अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज जनाब हमारा ईद का फर्स्ट डे था और मेरा फर्स्ट डे का जो ड्रेस है मैंने वानिया का वेयर किया है। मैं रेडी हो गई हूँ। आज हमारा जो फर्स्ट डे है वो बड़े बेटे के घर डिनर और लंच दोनों था। तो हम जनाब 5 o'clock पे तैयार हो गए थे, रेडी हो गए थे और जाने के लिए। तो मैंने सोचा चलो ना थोड़ी सी फ़ोटो शूट करने के लिए जी हम गाड़ी में बैठे, मैं और मेरे हस्बैंड, बच्चे हमारे साथ थे और हम पहुँचे बेटे के घर। और बेटे के घर पहुँच गए थे तो इतनी देर में डोर बेल हुई तो पता चला कि जनाब बड़ी बेटी भी पहुँच गई हैं। हम सब जल्द से जल्द ईद मिलने के लिए बड़ी बेटी को भी, क्योंकि पहला दिन था, बेटी भी बड़े बेटे के घर पे इनवाइटेड थी। और जनाब फिर हम सब ने मिलकर ईद मिली और ईद पर हमने एक दूसरे की खुशियाँ बांटी। छोटी बेटी भी आई हुई थी और वो भी बहुत हैप्पी थी माशाल्लाह। मेरे सारे बच्चे तकरीबन हम सब ने मिल के बहुत गेट टुगेदर ईद मनाई। बड़े बेटे के घर हम ईद वाले दिन सब पहुंच गए थे और ये देखिए जी सब एक दूसरे से ईद मिल रहे हैं। और मैंने कहा कि आप लोग सब एक दूसरे से ईद मिल लें। इतने में मैंने बड़ी बेटी से कहा कि मैं तो मिली नहीं हूँ, कपड़े पहन कर तुम सीधी डायरेक्ट भाई के घर पहुँचना। तो यहाँ मैंने उसका ड्रेस देख के कहा कि तुम बहुत प्यारी लग रही है माशाल्लाह से। तो उसने कहा नहीं आपके भी ड्रेस बहुत अच्छा लगा। ये मेरा दामाद था जो मुझे ईद मुबारक कह रहा था, ये मेरे नवासे साहब थे। तो मैंने इन्हें भी ईद मिली और ये मेरे बहुत ही प्यारे दामाद हैं। अल्लाह ताला से ज़िंदगी दे, सेहत दे। और मैंने बहुत सारी ढेर सारी दुआएं दी। और ये मेरी नवासी हैं 3rd नंबर की माशाल्लाह से। ये भी ईद के कपड़े पहन के वहीं मामू के घर में मुलाकात हुई और हम सब ने एक दूसरे देखा। ये मेरे बड़े बेटे हैं, ईद मिले मुझसे भी और बहुत हम हैप्पी थे कि जनाब सब गेट टुगेदर हो रहे हैं और सारे बहन भाई इकट्ठे हुए हैं। अब यहाँ देखें जी इनके मामू और यानी मेरी बड़ी बहू की वालदा और वालिद भी पाकिस्तान से आए हुए थे। खूब ईद का मज़ा दुबाला हो गया और सब एक दूसरे से ईद मिलने लगे। फिर नाना आ गए, अपने नवासे को मिलने लगे, अपने दामाद को, अपनी बेटी को। इस तरह सब ने एक दूसरे को ईद मिली, अपने भतीजों से मिली फूफियाँ। और माशाल्लाह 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 सब बहुत खुश थे। अब जनाब इस वक्त डिनर का टाइम हो चुका था क्योंकि हम शाम को पहुँचे तो डिनर रेडी हो रहा था। अभी डिश आउट थोड़ी सी चीज़ें रह गई थी करनी। तो बच्चे जो थे वो सब एक दूसरे से मिल रहे थे और बहुत खुश थे। तो हमारे नवासे साहब ज़रा कुछ सिक थे तो बहुत चिड़चिड़े से हुए थे, थोड़ा परेशान थे कि तो मैंने कहा लाओ मुझे दे दो। यहाँ हमारे हस्बैंड साहब वॉक कर रहे हैं तो मैंने कहा यहाँ आइए हम दोनों मिलकर। इस वक्त ईशा की अज़ान हो रही थी और फिर हमने सबने वज़ू बना हुआ था तो ईशा की नमाज बाजमात पड़ी अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए जी कुछ टेबल मेरी बहू ने कुछ इस तरीके से लगाया था जिसमें डिश आउट होने की बिरयानी, इसमें सारी हलवा पूरी का सामान था, बैटर था और ये पेटिस और ये जनाब छोटे छोटे से स्नैक के तौर पे डेजर्ट के तौर पे रखे हुए थे और कुछ एपेटाइज़र के तौर पे चीज़ें रखी हुई थी। ये थोड़ी सी भूख हमारी ख़त्म हो जाए और फिर आहिस्ता आहिस्ता सब ने अपने हिसाब से खाना पीना शुरू कर दिया। तो मैंने कहा लाए मैं आप लोगों को एक लुक दे दूँ। तो मैंने कहा कि देखिए जी कुछ मेरी लुक भी अच्छी लग रही है। फिर यहाँ डिनर स्टार्ट हो गया। हम सब एक टेबल पे बैठे, छोटे बेटे साहब भी हमारे बैठे पे खाना खा रहे थे। तो कुछ नीचे बैठ के करने लगी डिनर और हमने फिर चाय पी और चाय मैंने सबको निकाल कर दी और बहुत ही मज़े की टेस्टी कड़क चाय। ये देखिए जी चाय वाला जी ये ज़बरदस्त। और फिर ईदी का एक प्रोग्राम बना। सबसे पहले ईदी मुझे मेरे बेटे ने दी और यहाँ फिर मेरी बड़ी बेटी की टर्न आई और ईदी मिली। तो मैंने कहा लाओ भाई मेरी भी ईदी लाओ, निकालो ईदी दी। फिर मेरी छोटी बेटी को ईदी दी, दोनों भाई और भाभी ने। और इस तरह मैंने कहा कि देखो एनवलप में देख लो कहीं इसमें है। तो बेटी हंस के कहती है भाई बताए इसमें कहीं जोक तो नहीं कर रहे, 2 एनवलप है। तो नहीं एक तुम्हारा और एक तुम्हारी बेटी का है। ये देखिए जी बेटे ने मुझे दोबारा बुलाया और कहा कि मैंने आपसे दोबारा ईद मिलनी है। तो मैंने कहा आ जाओ जी। ये देखिए जी मुझे और मेरे हस्बैंड को दोनों को ईदी मिली। मैं बहुत खुश थी। हालांकि ऐसा नहीं है कि बड़े ईदी दें, बच्चे भी बड़ों को जब ईदी देते हैं तो माँ बाप की खुशी दुबाला हो जाती है। ये दोनों बहनें एक दूसरे को ईदी देने
تو بڑی بہن نے چھوٹی بہن کو دی اور چھوٹی بہن نے اس کے بچوں کو دی، ان کے بچوں کو دی. تو ماشاءاللہ سے دونوں بہت ہیپی تھے. مجھے دکھا رہی تھی کہ امی دیکھے باجی نے مجھے عیدی دی ہے. تو چلے جی اللہ تعالیٰ ہمیشہ ایسا خوش آباد رکھے. اور بیٹی کہنے لگی کہ اب میری باری ہے بھائی کے بچوں کو دینے کی. تو جناب ایک ہی انویلپ میں سب بچوں کو دے دی گئی تھی. اور اس طرح سے سب فیملی میں آ گئے. یہاں میرے داماد صاحب بھی اب شامل ہو گئے کہ بھئی میں بھی ساتھ میں نے کہا آپ بھی جائیں، آپ بھی دکھائیں کہ میں بھی دے رہا ہوں. اس طرح کی تھی ایک دوسرے کو سب بانٹتے ہوئے اور بہت مزہ آیا. میں نے کہا مجھے بھی دو بھائی، دے دو. بیگ میں کچھ ہے نہیں، خالی تو نہیں ہے کوئی انویلپ. تو یہ آ گئے اب سب سے چھوٹے بیٹے. اب ہمارے تائی ابو یعنی بیٹی کے تائی ابو یعنی میری پوتی کے تائی ابو تھے. یہ پوتے صاحب کو بھی دی گئی اور پوتے صاحب نیند سے اٹھے تھے تو چڑچڑے ہوئے تھے. بیٹا میرا کہہ رہا تھا چھوٹا والا لے لو تائی ابو سے دوسرا لفافہ. پھر اس کے بعد کہہ رہا بھائی میری عیدی کہاں ہے؟ میں کہا بھائی تم تو اپنے خود کماتے. دونوں کی بحث ہونے لگی، آرگومنٹ ہوئی. اور نے کہا کہ یہ لفافہ اس میں پیسے کتنے ہیں؟ تو انہوں نے کہا بھی جتنے بھی ہوں بس عیدی ہوتی ہے. میں نے بھی یہی کہا کہ دیکھو عیدی کوئی ضروری نہیں ہے کہ بہت زیادہ دی جائے، عیدی کم بھی ہو، لیکن عیدی ہونی چاہیے. اور عیدی کی ایک اپنی ہی خوشی ہوتی ہے. یہ تہوار بہت خوبصورت تہوار ہوتا ہے. یہاں بڑی پھپھو آئیں، پھر بڑی پھپھو نے بھی عیدی دی اور کہا آداب کرو. تو جناب پھر میں نے کہا کہ چلو اب بچے نمٹتے چلے جا رہے تھے، ایک دوسرے کو سب عیدی دے رہے تھے کیونکہ پوری فیملی کو اس نے ایک ہی انویلپ میں ڈال کے دی. پوتے صاحب سو کے اٹھے تھے تو تھوڑا موڈ خراب تھا. تو یہ پھپھو اب باری آئی بڑے بھائی کی کہ چلو بھئی اب عائشہ کی فیملی کو دی جائے، یعنی بڑی بیٹی کی فیملی کو بلایا اور سب بچوں کو عیدی دی گئی. اور اس طریقے سے آخر لاسٹ بچیاں خوش ہو گئیں کہ جی ہماری عیدی ہمیں تو بہت زیادہ چاہیے، ہمیں $100 چاہیے. اور اس طرح میرے جو داماد تھے بیٹی کے ہسبینڈ وہ بھی آ گئے اور وہ بحثنے لگے کہ بھئی بہت زیادہ عیدی ملنی چاہیے. اور پوتے کی نواسے کی طبیعت کچھ خراب تھی تو ہمارے داماد نے گود میں لے لیا. میں نے کہا دیکھ لو بھائی پیسے مجھے بھی چاہیے، ہر عید میں مجھے بھی چاہیے. پیسے ہیں کہ نہیں ہے؟ نو لفافہ خالی ہے. تو جناب دیکھ لو تو چھپ کے دیکھ رہے ہو، لک کے دیکھ رہے ہو. میں تو ساری انٹرٹینمنٹ کروا رہی ہیں. اور دیکھو جی بچے ہنس رہے ہیں اور خوش ہو رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ بھی ایسی ہیں ہزاروں دیکھنیاں نصیب کرے. لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرنا نہ بھولنا. میرے اس ویڈیو نو میں اپنی چھوٹی خوشیاں بڑی خوشیاں ہر چیز تھوڑے نہ شیئر کر دیا. تو جناب ہم نے بڑی اب آئی میرے بھائی کی باری. تو میں نے کہا بھائی مجھے بھی عیدی ملنی چاہیے. تو بھائی کہنے لگے دیکھو جی ہم تو پاکستان سے آئے، ہم تو تمہیں ہزاروں میں دیں گے. تو میں نے کہا نہیں جی اب تم یہاں رہ رہے ہو تو $1 میں مجھے تو چاہیے. یہ تو ایک مذاق تھا. میں نے کہا نہیں جو بھی دو گے مجھے ایکسیپٹ ہے. اللہ تعالیٰ ایسی عیدیں دیکھنی نصیب کرے. اس نے کہا نہیں میری طرف سے نہیں، میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا تھا تو ان کی طرف سے بھائی نے دی. پھر کچھ گانوں کے پروگرام ہوئے، انہوں نے مائک دیا کہ بھئی ہماری فیوریٹ سانگ سناؤ. تو میں نے کہا لاؤ جی فیملی بیٹھی ہے انجوائے کریں. تو ساتھ میں بیٹھ کے ہم نے خوب انجوائے کیا اور خوب گانا وانا گایا اور ساری فیملی نے خوب مزہ کیا. تو بہت اچھا لگا. اور کھانے کا ساتھ دور بھی چل رہا تھا، ساتھ میں عیدی بھی مل رہی تھی اور عیدی کا تہوار بھی مل رہا تھا. بچے بار چھیڑ رہے تھے اور خوب بچوں نے ہنگامہ مچایا ہوا تھا اور بہت ہی انجوائے یہ عید کا دن گزرا. اور ہم سب لوگ بہت خوش ہوئے کہ عید کا دن بہترین گزرا. یہ دیکھیے جی بچوں نے اپنے ماموں کو پھر سے پکڑ لیا اور سب بچے ایک دوسرے سے عیدی کے اس معاملے میں. اور ہم نے بھی خوب انجوائے کیا کہ وہ بچپن ہمیں بھی اپنا بچپن میں یاد آ گیا. چلیے جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ. سیکنڈ ڈے کی بھی ویڈیو دکھاؤں گی. اب میں گھر پہنچی اور ہم بہت تھک چکے تھے اور جناب پھر میں گھر جا کے خوب سوئی کیونکہ کل میرے گھر پر سب انوائٹڈ تھے. چلے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.